बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, यूट्यूब के इस मुनफरिद चैनल इन्फो इनसाइड में आपका खुश आमदीद। नाज़रीन कराम, आज हम उन भारतीय जाहिलों को जवाब देंगे जिनके पास कोई सबूत नहीं लेकिन फिर भी शोर करते हैं कि पाकिस्तान के 90,000 से 93,000 तक फौजी 1971 की जंग के इख्तिताम पर कैदी बना लिए थे। आज की वीडियो में कुछ ऐसे हकायक आपके सामने रखे जाएंगे कि जिनको जानने के बाद कमज़ोर दिल भारतीयों के दिल की धड़कनें रुक सकती हैं। 90,000 फौजी जो भारत ने 1971 में कैदी बनाए थे, ज़रा गौर से देखना कहीं वो भारतीय ही तो नहीं। इस बारे में तफसील में बात करने से पहले भारतीयों को एक और चोट लगाना चाहता हूँ, लेकिन ये चोट जाहिल भारतीयों के दिमागों पर लगेगी। शायद इस चोट के बाद 93,000 फौजियों के बारे में फैलाया हुआ झूठ सुनकर भारतीय नागरिकों को हार्ट अटैक ना हो। वैसे भी हार्ट अटैक हम नहीं करवाना चाहते, वरना हम अपनी अगली वीडियो में किस को निशाना बनाएंगे। इसलिए ज़रा दिल थाम कर सुनना। ये जो भारतीय शोर करते हैं कि भारत पाकिस्तान का बाप है, हत्ता कि बड़े बड़े पढ़े लिखे भारतीय भी यही कहते हैं, लेकिन मेरे इल्म के मुताबिक भारतीय नागरिक कहते हैं कि भारत माता की जय, और माता तो माँ होती है और माँ कभी बाप नहीं बन सकती। अभी भी कुछ भारतीयों का कीड़ा ज़रूर उछल रहा होगा। तो मेरा एक सवाल है कि बाप पहले आता है या बेटा? पाकिस्तान में तो बाप पहले ही आता है, भारत का मुझे नहीं पता। अगर भारत में बेटा पहले आता है तो मुझे ज़रूर बताना नीचे कमेंट करके। अगर अभी भी भारत के बाप होने का दावा करते हो तो हमें भी बताना कि कैसे। अब आते हैं 93,000 फौजियों को 1971 में कैदी बनाने के झूठ पर। 1971 में जंग से पहले तक बांग्लादेश को मगरबी पाकिस्तान कहा जाता था, यानी ईस्ट पाकिस्तान, और ईस्ट पाकिस्तान वेस्ट पाकिस्तान से बहुत दूर था। दोनों के दरमियान फासला तकरीबन 2400 किलोमीटर तक का था, और दरमियान में पाकिस्तान का दुश्मन भारत मौजूद था। और इस ज़मीनी रास्ते के अलावा जितने भी रास्ते थे वो इंतहाई तवील रास्ते थे। एक ही रास्ता सबसे कम फासले का था, लेकिन दरमियान में तो भारत मौजूद था, जिसका भारत ने 1971 की जंग में भरपूर फ़ायदा भी उठाया। हालांकि उसी से ठीक 6 साल पहले एक जंग 1965 में भी हुई थी, जिसमें भारत को बहुत मार भी पड़ी थी, और भारत के बहुत से इलाके भारत के हाथ से चले गए थे, जिनमें रैन ऑफ कुश और चंगजोड़ियाँ समेत कई इलाके शामिल थे जो आज तक पाकिस्तान का हिस्सा हैं। जैसे कि अब की जंग जो भारत और चाइना के दरमियान चल रही है, जिसमें लद्दाख का इलाका भी भारत के हाथ से निकल चुका है। लेकिन 1965 और 1971 में मीडिया इतना स्ट्रॉन्ग नहीं था, जिसकी वजह से भारत में झूठ पढ़ाया गया और ये बताया गया कि भारत 1965 में भी जीता था और 1971 में भी। भारत का काम तो हर दौर में झूठ बोलना ही है, लेकिन उस वक्त भारत के झूठे प्रोपेगेंडे पकड़ने वाला कोई भी नहीं था। 1965 में भारत को बहुत मार भी पड़ी थी, तभी भारत ने 1965 का बदला लेने के लिए 1971 में प्रॉक्सी शुरू की, जिन्होंने मुक्ति बानी के नाम से एक बंगालियों की तंजीम खड़ी की ताकि वो पाक फौज को बहुत नुकसान पहुंचाए, और वो आम बंगालियों के रूप में पहचान में भी नहीं आते थे। अगर मुक्ति बानी ना होती तो मशरकी पाकिस्तान कभी भी अलग ना होता। मुक्ति बानी के दहशतगर्द गद्दार थे, जिनकी बदौलत पाकिस्तान टूट गया, और मुक्ति बानी बनाने वाले भी भारतीय हिंदू बुनिये थे। तंजीम का नाम भी हिंदुओं ने ही रखा था। पाकिस्तान से मुक्ति दिलाने के लिए मुक्ति बानी नाम रखा गया, और मुक्ति बानी के दहशतगर्दों को भारत में ट्रेनिंग देकर ईस्ट पाकिस्तान भेजा गया, जहां वो पाकिस्तान की फौज से लड़ते थे और उनकी मदद भारत करता था। 5 लाख भारतीय फौज और 2.25 लाख के करीब मुक्ति बाहिनी के दहशतगर्द
148,460 اسکوائر کلومیٹر کے علاقے میں پھیل گئے تھے، جبکہ ان کے مقابلے میں صرف 44,000 کی تعداد میں پاک فوج موجود تھی۔ صرف 44,000 پاکستانی فوج کا بھی بھارتی 5 لاکھ کی فوج بھی کچھ نہیں بگاڑ سکتی تھی، لیکن پاک فوج مکتی بانی کا مقابلہ نہیں کر سکی، کیونکہ مکتی بانی بنگالی مسلمان تھے اور تعداد میں 5 گنا زیادہ بھی تھے، اور سب سے بڑا مسئلہ یہ تھا کہ ان کی پہچان کرنا کافی مشکل تھا، کیونکہ وہ بھی عام بنگالیوں میں گھل مل جاتے تھے۔ پاکستان کی فوج کے مقابلے میں بھارتی فوج اور مکتی بانی کی ٹوٹل تعداد 7 لاکھ سے بھی زیادہ تھی۔ اوپر سے پاک فوج کو سپلائی بھی نہیں مل سکتی تھی، کیونکہ سپلائی لائن بھارت نے بند کی ہوئی تھی، اور پاکستان کے 10 سے 12,000 کے قریب فوجی شہید بھی ہو گئے تھے۔ وہ تو 30 سے 32,000 کے قریب فوجی تھے جن کو بھارت نے 93,000 کا نام دے دیا۔ شاید بھارت میں 32,000 کو 93,000 سمجھا جاتا ہے، یا پھر بھارتیوں کی گنتی تھوڑی کمزور ہے۔ اور اس جنگ کے دوران را نے بھارت کی فضائی حدود اور سمندری حدود دونوں پر نگرانی رکھی ہوئی تھی، اور اس جنگ کے دوران را نے بھارت کی فضائی حدود اور سمندری حدود پر نظر رکھنے کے لیے آپریشن گنگا ہائی جیکنگ شروع کیا ہوا تھا، اور اس کا مقصد یہ تھا کہ ویسٹ پاکستان سے کوئی بھی فوجی مدد نہ آ سکے۔ جب 44,000 کے قریب ٹوٹل فوجی تھے ایسٹ پاکستان میں، اور ان میں سے بھی کافی سارے شہید ہو گئے تھے اور مزید آ بھی نہیں سکتے تھے، کیونکہ درمیان میں بھارت بیٹھا ہوا تھا، تو 93,000 کیسے ہو گئے؟ بھارتیوں کے پاس کوئی لاجیکل باتیں نہیں ہوتی، لیکن بحث اور گالیاں یہ ضرور دیتے ہیں۔ یہ بات تو بھارت کا اپنا ڈیفنس منسٹر بھی 1994 میں کہہ چکا ہے کہ فوجیوں کی تعداد 40,000 تھی۔ کیسی پینٹ نے بھارتی ہونے کی وجہ سے تعداد پھر بھی زیادہ بتائی ہے، لیکن اگر 40,000 مان لیا جائے تب بھی 93,000 فوج تو نہیں بنتی۔ اس کے علاوہ بھارت ہی کی اپنی رائٹر نے بھی ڈیڈ ریکاننگ نامی جریدے میں لکھ دیا کہ 40,000 پاکستانی فوجی تھے، لیکن 90,000 یا 93,000 کی جو فگر بتائی جاتی ہے وہ فیک ہے۔ ممبرز آف دی 1971 بنگلہ دیش وار کی مصنفہ کا نام سرمیلا بوس ہے۔ جیسے کہ بھارت نے 26 فروری 2019 کو دعویٰ بھی کیا تھا کہ 300 پاکستانی مار دیے، 300 کی جگہ 3 اور پاکستانی کی جگہ درخت کہنا چاہیے تھا۔ 2019 میں تو میڈیا اتنا پاورفل ہو چکا تھا، اسی لیے بھارت کا دعویٰ جھوٹا ثابت ہو گیا، اور بھارتی ایئر چیف نے خود تسلیم بھی کیا کہ ہم نے اپنا چاپر خود گرایا تھا۔ کاش کہ 1965 اور 1971 میں بھی میڈیا اتنا ہی طاقتور ہوتا۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹیو لگی ہے تو چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو بھی دبا دیں۔ اس کے علاوہ اس ویڈیو کو لائک بھی کریں اور نیچے کامنٹ کر کے بتائیں کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔